अस्सलाम वालेकुम। आप सभी का खैर मक़दम है आपके अपने यूट्यूब चैनल SKN उर्दू लिटरेचर पर। आज की वीडियो में हम देखेंगे क़ुर्रतुल ऐन हैदर, इनकी हयात व ख़िदमत और एजाज़ात के बारे में देखेंगे। ये हमारे निसाब में शामिल है। UGC नेट में नावल निगार और अफसाना निगार के तौर पर शामिल है क़ुर्रतुल ऐन हैदर। तो कापी पेन लेकर बैठे। देखिए, किसी भी चीज़ का कंटेंट होना भी ज़रूरी है। कंटेंट रहा तभी आप अच्छे से मुँह लगा सकते हैं, तो ज़रूरी है कंटेंट पर फोकस करें आप। आज की वीडियो में हम क़ुर्रतुल ऐन हैदर की हयात व ख़िदमत को डिटेल से देखेंगे और यहाँ उम्मीद है कि यहाँ से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इस वीडियो में आपकी मालूमात में इजाफ़ा होगा। तो तारीख़ पैदाइश के ताल्लुक़ से यहाँ पे कहीं कुछ और कहीं कुछ है, तो इसलिए देख लें। यहाँ पे ये है रेख्ता की तारीख़ पैदाइश। क़ुर्रतुल ऐन हैदर की पैदाइश अलीगढ़ में हुई। पैदाइश है इनकी 20 जनवरी 1927 इनकी पैदाइश है। और दूसरे NCERT में अलग पैदाइश दिए हुए हैं, 20 जनवरी 1928 दिया हुआ है। और यहाँ पे प्रोफेसर वहाब अशरफ़ी ने इनकी पैदाइश बताई है 1926। तो यह ज़्यादातर आएंगी 1927 ही आता है, तो इसे ही याद रख। इनके वालिद सैयद सज्जाद हैदर यलदरम। अब ये सैयद सज्जाद हैदर यलदरम किसके वालिद है? तो ये है क़ुर्रतुल ऐन हैदर के। और नज़र सज्जाद ये है इनकी बीवी, यानी क़ुर्रतुल ऐन हैदर की वालिदा है। ये उत्तर प्रदेश के एक मोअज़्ज़िज़ घराने से ताल्लुक़ रखते हैं। कौन? सैयद सज्जाद हैदर यलदरम और नज़र सज्जाद। इनके वालिद यानी क़ुर्रतुल ऐन हैदर के वालिद सैयद सज्जाद हैदर यलदरम और नज़र सज्जाद हैदर, इनके बुज़ुर्ग 1857 में मुग़लिया सल्तनत के ख़ात्मे के बाद सर सैयद की तहरीक में शामिल हुए। अंग्रेज़ी तालीम हासिल करने वाले हिंदुस्तानी मुसलमानों में वो पेश थे। 1920 में जब सर सैयद का कॉलेज अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बना, तब सैयद सज्जाद हैदर यलदरम इसके पहले रजिस्ट्रार मुकर्रर हुए। ये याद रखिए आप। इसके अलावा इनके ताल्लुक़ से एक क्वेश्चन हमेशा बनता है कि इन्होंने तुर्की ज़ुबानों से तर्जुमा कर उर्दू तर्जुमा किए हैं। तो ये हमेशा एग्ज़ाम्स में इस तरह का क्वेश्चंस देखने को मिलता है। तो इसका राइट आंसर होगा सैयद सज्जाद हैदर यलदरम। उन्होंने तुर्की ज़ुबान से कई तर्जुमे उर्दू में किए। नज़र सज्जाद हैदर शादी से पहले क्या है? बिन्तुल नज़र बाकर के नाम से, इनके नाम से क्या है? रिसालों में कौन से रिसाले? फूल और तालीमी निस्वां में कहानियाँ लिखते थे। इनका पहला नावल, नज़र सज्जाद का पहला नावल क्या है? अख्तरुन्निसा बेगम। ये इनका नावल है जो 14 साल की उम्र में इन्होंने लिखा। और ये कहाँ से छपा? लाहौर से छपा। इसके बाद है क़ुर्रतुल ऐन हैदर की तरफ आप बढ़ते हैं। क़ुर्रतुल ऐन हैदर की इब्तिदाई ज़िंदगी। क़ुर्रतुल ऐन हैदर की इब्तिदाई ज़िंदगी के चंद साल जज़ीरे पोर्ट ब्लेयर में गुज़रे, जहाँ पर यलदरम तानियात थे। इसके बाद इनकी इब्तिदाई तालीम देहरादून में भी हुई। लखनऊ में भी इनकी तालीम हुई, देहरादून में भी हुई, और दूसरे दिगर शहर भी है जो आगे देखने को मिलेंगे, वहाँ भी हुई। लखनऊ के मशहूर इज़ाबेला थॉरन कॉलेज से इन्होंने BA किया और लखनऊ यूनिवर्सिटी से 1947 में अंग्रेज़ी अदब में MA किया। कब MA हुआ इनका? 1947 में। कहाँ से हुआ? तो ये लखनऊ यूनिवर्सिटी से हुआ है, अंग्रेज़ी अदब में हुआ, ये भी याद रखें। क़ुर्रतुल ऐन हैदर ने सिर्फ 11 साल की उम्र में पहली कहानी लिखी बच्चों के लिए, जो क्या था इसका नाम? तो बी चूहिया के उन्वान से 1937 में रिसाले फूल लाहौर से शाये हुई, ये भी याद रखें। इसके अलावा 5 साल बाद दूसरी कहानी इन्होंने लिखी, वो थी ये बातें। ये भी लाहौर से शाये हुई और रिसाले का नाम है हुमायूं। रिसाले में ये छपी थी।
1947 میں تقسیم ہند کے بعد یعنی ملک تقسیم ہوا، اس وقت یہ قرۃ العین حیدر پاکستان چلی گئی اور وہاں کراچی میں یہ رہتے تھے۔ اس زمانے میں انہوں نے لندن میں BBC ریڈیو پر بھی کام کیا ہے۔ ریڈیو پر بھی کام کیا ہے اور کچھ دستاویز فلمیں بھی بنائی ہیں۔ ان کا مشہور ناول جو ہمارے نصاب میں شامل ہے، آنکھ کا دریا، یہ ہے 1959 میں چھپا۔ اس کی مخالفت بھی ہوئی، جس کی وجہ سے یہ ہندوستان واپس آ گئی اور اسی زمانے میں انگریزی رسالے امپرنٹ اور السٹریٹڈ ویکلی آف انڈیا کی ادارت سے وابستہ بھی رہی ہیں۔ یہ 2 رسالے بھی یاد رکھیں جن کی انہوں نے ادارت سنبھالی۔ قرۃ العین حیدر اردو کے ممتاز ناول نگاروں میں ہیں۔ ان کا پہلا ناول کون سا ہے یہ بھی لکھ لیں۔ قرۃ العین حیدر کا پہلا ناول ہے میرے بھی صنم خانے۔ کب چھپا تو یہ 1949 میں چھپا۔ سائڈ میں نوٹس بناتے چلیں۔ اس کے بعد ہے سفینہ غم دل، آنکھ کا دریا، آخر شب کے ہم سفر، گردش رنگ چمن اور چاندنی بیگم۔ یہ بھی کیا ہے؟ قرۃ العین حیدر کے ناول ہی ہیں۔ میرے بھی صنم خانے، سفینہ غم دل، آنکھ کا دریا، آخر شب کے ہم سفر، گردش رنگ چمن اور چاندنی بیگم، یہ بھی کس کے ناول ہے؟ قرۃ العین حیدر کے ہیں، نوٹ کر لیں۔ ان کا ایک سماعی ناول ہے جو ہے کار جہاں دراز ہے۔ تو یہ بھی یاد رکھنے کی چیز ہے اس میں کہ یہ کتنے جلدوں پر مشتمل ہے، تو 3 جلدوں پر مشتمل ہے۔ ان کا پہلا افسانوی مجموعہ کون سا ہے؟ تو ان کا پہلا افسانوی مجموعہ ہے ستاروں سے آگے، 1947 میں یہ شائع ہوا ہے۔ اس کے بعد شیشے کے گھر، پت جھڑ کی آواز، یہ بھی انہی کے افسانوی مجموعے ہیں، اور روشنی کی رفتار، یہ 3 مجموعے اس کے بعد شائع ہوئے ہیں۔ ستاروں سے آگے ان کا پہلا مجموعہ ہے، اس کے بعد 3 ہے، شیشے کے گھر، پت جھڑ کی آواز اور روشنی کی رفتار، یہ بھی چھپے۔ تو یہ ہمارے نصاب میں شامل ہے روشنی کی رفتار، جو افسانہ نگار کے طور پر اور ناول نگار کے طور پر آنکھ کا دریا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے بچوں کے لیے بھی کہانیاں لکھی، جس میں لومڑی کے بچے، بہادر میاں ڈھیچو کے بچے، شیر خان، ہرن کے بچے وغیرہ بھی انہی کی یہ کہانیوں کی کتابیں ہیں۔ ان خطوط کا مجموعہ یہ یاد رکھے کس کا ہے؟ دامن باغبان کس کا خطوط کا مجموعہ ہے؟ اس طرح سے بھی کوشچنس بنتا ہے، تو یہ ہے قرۃ العین حیدر کے خطوط کا مجموعہ ہے۔ اور اہل خانہ یعنی خاندان اور دوست اور ہم عصروں پر ان کا ایک البم، تصویروں کا البم بھی شائع ہوا ہے، اور وہ کس نام پر سے ہے؟ تو یہ کفِ گل فروش کے نام سے ہے۔ تو اس طرح سے بھی کوشچنس بنتا ہے کہ اہل خانہ یعنی قرۃ العین حیدر کے اہل خاندان، دوست اور ہم عصروں کے تصویروں کا البم کس نام سے شائع ہوا؟ تو یہ ہے کفِ گل فروش کے نام سے شائع ہوا، یہ بھی یاد رکھیں، ساتھ ساتھ لکھتے چلیں۔ ان کی تعلیم مختلف مقامات پر ہوئی، جو ہم نے ابھی اوپر دیکھے کہ دہرادون، بنارس، لکھنؤ، دہلی یہ شامل ہے اس میں۔ ان کے ادبی زندگی کا آغاز ہوا تھا، شروعات ہوئی تھی کھاٹ گودام کا اسٹیشن سے۔ یہ ان کی ایک کہانی ہے، جب لکھی گئی جب انہوں 6 سال کے تھے، تب انہوں نے یہ کہانی لکھی تھی۔ انہوں نے بچوں کے لیے بھی چند کہانیاں لکھی ہیں، جو ساقی ہمایوں ادب لطیف میں ان کے نگارشات مستقل شائع ہوتی رہی ہیں۔ 1944 میں ان کا اہم افسانہ کون سا ہے؟ 1944 میں شائع ہوا، وہ ہے ستاروں سے آگے۔ یہ شائع ہوا ان کا پہلا افسانوی مجموعہ ہے، ستاروں سے آگے، اور اسے کافی پذیرائی ملی ہے۔ اس کے بعد ان کے نگارشات کا سلسلہ دراز ہوتا چلا گیا، اور تقریباً 6 دہائیوں کے طویل عرصے میں ان کے کتنے مجموعے ہیں؟ 5 افسانوی مجموعے ہیں، 9 ناول ہے اور 5 ناولیٹ ہے، یہ یاد رکھیں۔ تو ان کے افسانوی مجموعے میں ہے ستاروں سے آگے، جو 1947 میں شائع ہوا۔
यहाँ पे 47 कर दे आप, 44 नहीं। इनका अफसानवी मजमूआ सितारों से आगे 1947 है। ये 1944 में हो सकता है ये लिखा गया हो और 1947 में शाये हुआ होगा। ऊपर थोड़ी सी मिस्टेक है, उसे देख ले। इसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है शीशे के घर, ये 1954 में, और पतझड़ की आवाज़ 1966 में, और रोशनी की रफ्तार है 1982 में। ये इनके अफसानवी मजमूए हैं। सितारों से आगे की अशात जिस साल हुई उसी साल यानी 1947 में इनका पहला नावल भी है मेरे भी सनम खाने लिखा गया है 1947 में। एक तो है इनका सितारों से आगे, इनका पहला अफसानवी मजमूआ भी शाये उसी साल इनका पहला नावल मेरे भी सनम खाने लिखा गया है, और इसकी अशात हुई मेरे भी सनम खाने की 1949 में, ये याद रखें। इसके अलावा इनका सफ़ीने ग़मे दिल, ये भी इन्हीं का है, और क़ुर्रतुल ऐन हैदर का ही है, ये 1952। आँख का दरिया 1959, और आखिर शब के हमसफ़र 1979 में। कार जहाँ दराज है, ये 1977 में, और दुगम हिस्सा इसका आयबा है 1919। गर्दिश रंगे चमन 1987 में। चांदनी बेगम 1990 में। नावलेट में है, एक है सीता हरण होना चाहिए 1960। चाय के बाग 1964। हाउसिंग सोसाइटी 1966। अगले जन्म मोहे बिटिया न कीजियो, ये 1977। दिलरुबा, ये भी है 1976। खुसूसी अहमियत के हामिल है ये। एजाज़ात देख लेते हैं किस पर क्या मिला है। तो इस्लामिया दिल्ली में विज़िटिंग प्रोफेसर और मगरबी ममालिक में दर्जनों यूनिवर्सिटी में विज़िटिंग लेक्चरर रही हैं क़ुर्रतुल ऐन हैदर। इनके अहम एजाज़ात और इनामात से भी इन्हें नवाजा गया है, जिनमें हम कुछ अहम नाम देख लेंगे। जैसे ये एक है साहित्य अकेडमी अवार्ड, इन्हें मिला था, किस पर मिला था? पतझड़ की आवाज़ पर। कब मिला है? 1967 में इन्हें मिला है। ये याद रखने की चीज़ें हैं। सोएत लैंड नेहरू अवार्ड बराए तराजिम, यानी इन्होंने तर्जुमे पे मिला, और ये कब मिला है? 1969 में इन्हें ये अवार्ड से नवाजा गया है। इसके बाद है उत्तर प्रदेश एकेडमी अवार्ड, इन्हें मिला है मजमूई खिदमात में, अदबी खिदमात के लिए 1982 में। इसके बाद है पद्म श्री अवार्ड से नवाजा गया है 1984 में। गालिब अवार्ड भी मिला इन्हें 1984 में, और 1990 में इन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड से नवाजा गया, जो अदब का सबसे बड़ा अवार्ड है। इकबाल सम्मान 1988 में, और फेलो ऑफ साहित्य अकेडमी नई दिल्ली, ये भी अवार्ड से नवाजा गया है 1994 में। बहादुर शाह ज़फ़र उर्दू एकेडमी दिल्ली अवार्ड, ये भी मिला, और 2000 में प्रोफेसर शाहिदी अवार्ड से नवाजा गया है। इन्हें मगरबी बंगाल उर्दू एकेडमी अवार्ड इन्हें मिला है 1981 में। इंटरनेशनल अवार्ड बराए मजमूई खिदमात दोहा क़तर वग़ैरह इंटरनेशनल अवार्ड से भी नवाजा गया है। ये कहना कोई मुबालगा नहीं होगा कि ऐसी शख्सियतें अपने बाद जो खला छोड़ जाती हैं वो मुश्किल ही से पूर्ण होता है। तो क़ुर्रतुल ऐन हैदर के बारे में कहा गया। हर दास्ताने गुलित, ये इनके तनक़ीदी मज़ामीन का मजमूआ है। अंग्रेज़ी और हिंदी में भी इनके बहुत से किताबों के मुतअद्दिद तर्जुमे शाये हो चुके हैं। क़ुर्रतुल ऐन हैदर के नावलों में अफ़सानों में ज़्यादातर क़दीम मुश्तरका तहज़ीब की अक्कासी नज़र आती है। क़ुर्रतुल ऐन हैदर के नावलों और अफ़सानों में मुल्क की तक़सीम के बाद इस तहज़ीब को शदीद नुक़सान पहुँचा था। इनके क़िस्सों के अक्सर किरदार, इनके जो क़िस्से हैं क़ुर्रतुल ऐन हैदर के, तो इनके अक्सर किरदार होते हैं लखनऊ के महज़िब घरानों से इनके किरदार का ताल्लुक़ है।
شاعرانہ فضا سے متعلق تھے۔ ان کے کردار میں شاعرانہ فضا سے بھی متعلق ہوتی ہیں، جو ہندو یا مسلمان ہونے کے باوجود ایک مشترکہ نظام زندگی پر یقین رکھتے تھے۔ ہندوستان کی تقسیم قرۃ العین حیدر کے یہاں ایک ہولناک انسانی المیہ کے طور پر سامنے آتی ہے۔ بلا شبہ قرۃ العین حیدر اردو فکشن کا سب سے اہم نام ہے۔ اپنی زندگی کے آخر 30 برس تک انہوں نے دلی یا دلی کے آس پاس میں گزار دیے۔ 30 برس وہ دلی میں یا دلی کے آس پاس گزار دیے ہیں اور 21 اگست 2007 کو ان کی وفات ہوئی۔ کہاں ہوئی؟ نوئیڈا میں ہوئی۔ اور قرۃ العین حیدر کا انتقال ہوا نوئیڈا میں، اور جامعہ ملیہ اسلامیہ کے قبرستان میں یہ دفن ہے قرۃ العین حیدر۔ ان کی گہری دلچسپی۔ قرۃ العین حیدر کی جو دلچسپی تھی، ایک ہے کارٹون شغلہ یعنی مشغل کی جمع ہو گئی ہے، شغلہ تھا ان کا کارٹون بنانا۔ تقسیم وطن کے بعد ایک مختصر عرصے کے لیے قرۃ العین حیدر پاکستان بھی ہندوستانی تاریخ و تہذیب اور معاشرے سے ہی متاثر ہیں۔ ان کے جتنے بھی کردار ہمیں تخلیقات ہیں، وہ سارے کے سارے ہندوستانی تاریخ و تہذیب اور معاشرے سے ہی متاثر ہیں، اگرچہ ان کے نگارشات میں کافی تنوع ہے اور یہی ان کی خوبی ہے۔ اس کے باوجود ایک مرکزی نقطے کے طور پر ہندوستان کی مشترکہ تہذیبی روایات اور بالخصوص آزادی کے قبل کی گنگا جمنی تہذیب اور اس کے بدلتے ہوئے منظر نامے کی تصویر ان کے تحریروں میں ہمیں واضح طور پر دیکھنے کو ملتی ہیں۔ قرۃ العین حیدر کے یہ تو تھے ان کے اصناف۔ اس کے علاوہ بھی انہوں نے رپورٹاز بھی لکھے ہیں۔ قرۃ العین حیدر نے ناول افسانوں کے علاوہ انہوں نے رپورٹاز بھی لکھے ہیں، جس میں ہے ستمبر کا چاند، کوہ داماوند، چھوٹے اسیر تو بدلا ہوا زمانہ۔ یہ ان کے رپورٹاز ہیں جو فنی اعتبار سے اور مقبولیت کے نقطہ نظر سے کافی اہم ہے۔ قرۃ العین حیدر کو کئی زبانوں پر عبور تھا۔ ان کے نگارشات میں خاصی تعداد کے ہیں، انگریزی زبان کی بھی ہیں، جن میں ان کی اپنی تصانیف کے انگریزی تراجم بھی شامل ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پہ غالب اینڈ ہز پوئٹری، یہ علی سردار جعفری اور قرۃ العین حیدر 1970 میں لکھا گیا ہے۔ اسٹوری فرام انڈیا، یہ خوشونت سنگھ اور قرۃ العین حیدر کا ہے۔ دا نو گرل، یہ بھی انہی کا ہے، قرۃ العین حیدر کا۔ تو یہ ہے حسن شاہ کا ناول۔ قرۃ العین حیدر نے اسے ترجمہ کیا ہے 1992 میں۔ ڈانسنگ گرل، یہ بھی حسن شاہ کا ہے، یہ خود نوشت ہے سواں، اور یہ 1995 کافی مشہور کتاب ہے۔ اس کے علاوہ بھی انہوں نے کئی کتابوں کے انگریزی اور ہندی ترجمے شائع ہو چکے ہیں، کس کے؟ قرۃ العین حیدر کے۔ اب ان کے کلیات دیکھ لیں۔ قرۃ العین حیدر کا کلیات کس نے مرتب کیا؟ تو یہ ہے ڈاکٹر جمیل اختر نے، اور اس کا نام ہے آئینِ جہاں۔ کتنے جلدوں میں ہے؟ تو یہ ہے 3 جلدوں میں۔ یہ اہم ہے آپ کے ایگزامز کے پوائنٹ آف ویو سے۔ اس کے علاوہ بھی ان کے مضامین، افسانوں اور انٹرویوز کے مرتب ایڈیشن شائع ہو چکے ہیں۔ کل ملا کر ان کی تصانیف جو ہے تو 100 سے بھی تجاوز کر جاتی ہیں۔ تو یہ آج کی اس ویڈیو میں ہماری قرۃ العین حیدر پر ہی تھا۔ آج کی ویڈیو میں ہم نے دیکھ لیے قرۃ العین حیدر، اعزازات اور خدمات۔ اسی طرح 1 بائی 1 کر ہم ساری چیزیں دیکھیں گے انشاءاللہ۔ IMP چیزوں کو ہی کور کریں گے انشاءاللہ۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔